बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, अभी का जो वीलॉग है, इस वीलॉग में बात करते हैं मुल्क की सियासी मंजरनामा जो है इससे जुड़ी कुछ अहम ख़बर आपके दूंगी। अंदर की ख़बर है और साथ ही साथ नाज़रीन ग्रामी, साइफ़र केस पे इमरान खान को जो बड़ा रिलीफ मिला है, उस रिलीफ के बाद खान साहब काफ़ी पुरुम्मीद और पुरएतमाद नज़र आने लगे हैं। खान साहब जो हैं उनको लग रहा है कि वो बहुत जल्द अब मज़ीद जो फ़ैसले अगर मेरिट के अकॉर्डिंग किए जाते हैं, अदलिया मेरिट के अकॉर्डिंग ये फ़ैसले करती है, तो खान साहब बहुत जल्द जेल से बाहर होंगे। नाज़रीन गिरामी, दूसरी जानिब से हुकूमत और अदलिया की जानिब से जो तैयारियाँ की जा रही हैं, जैसे इद्दत पे निकाह का केस है और एक जो अलकादी ट्रस्ट केस में, इसमें अदलिया और हुकूमत ये मिलजुल के, यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उनकी जानिब से कोशिश होगी कि कम से कम 6 से 8 महीने खान साहब को जेल के अंदर ही रखा जाए और कोशिश की जाए कि खान साहब जो हैं वो जेल से बाहर ना आ सके और रिहाई उनकी मुमकिन ना हो। ये तो एस्टिमेट जो है वो मैं बज़ाहिर देखते हुए आपको बता रही हूँ। अदरवाइज़ हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की जो कोशिशें हैं, यानी कि खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई, फिर हुकूमत और अदलिया की जो लड़ाई है, और तीसरी लड़ाई जो है वो किसकी लड़ाई है और उसको कितना नुकसान होगा खान साहब को। नाज़रीन ग्रामी, अभी का जो वीलॉग है, इस वीलॉग में और ये सूरत हाल तमाम तर भांपते हुए एतजाज़ अहसन साहब जो हैं, जी हाँ, ये अंदर की खबर है जो कि आज के इस वीलॉग में आपको देने जा रही हूँ। एतजाज़ अहसन साहब जो हैं अब वो बानी PTI को कह रहे हैं कि भाई बस बहुत हो गया, अब तुम्हारा रवैया जो है ये सियासत में इस तरह के रवैये नहीं चलते हैं, तो खान साहब जो हैं कुछ नरमी और लचक का मुजाहरा करें और खान साहब मुज़ाकरात की मेज़ पर आएँ। तो इमरान खान ने फिर क्या जवाब दिया एतजाज़ अहसन को, और ये मुज़ाकरात जो है वो किसके साथ करने के लिए कहा जा रहा है एतजाज़ अहसन की जानिब से। आज का वीलॉग इसी पे है, तो शुरू से आखिर तक बड़ी अहम खबरें इसमें देखने के लिए आप मेरे साथ ही जुड़े रहिए। नाज़रीन ग्रामी, एतजाज़ अहसन साहब जो हैं वो खान साहब का जो तर्ज सियासत है उससे अभी कुछ नाखुश कुछ नाला दिखाई दे रहे हैं, और इसी के पेश नज़र एतजाज़ अहसन साहब ने अभी हालिया जो है उन्होंने ये कहा है इमरान खान को हालिया दिनों में कि वो आसिफ अली ज़रदारी के साथ जो है हाथ आगे बढ़ाएं, हाथ मिलाएं, क्योंकि आसिफ अली ज़रदारी जो हैं वो मुफाहमत के बादशाह हैं, वो मंझे हुए सियासतदान हैं, वो खलनायक हैं सियासत के पाकिस्तान की, और डील का बादशाह भी उनको कहा जाता है। तो ज़रदारी साहब भी हैं जो मौजूदा सूरत हाल में इमरान खान साहब को जो नैया जो है बीच मंझदार के इस वक्त लगी हुई है, इसको पार लगाने के लिए आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो कुछ अहम किरदार अदा कर सकते हैं। तो इमरान खान साहब जो हैं, नाज़रीन करामी, उन्होंने एतजाज़ अहसन साहब ने यह भी कहा, उन्होंने कहा कि सियासत जो है वो इस तरह से नहीं की जाती है। खान साहब का बयानिया अपनी जगह, खान साहब की बातें अपनी जगह, खान साहब की पाकिस्तान के साथ लॉयल्टी अपनी जगह, खान साहब के जो अपने सपोर्टर्स हैं, पाकिस्तान की आवाम हैं, अपने वोटर्स हैं, उनके साथ वफा, उनके साथ मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान की जो सियासत है इसमें लचक का मुजाहरा जो है वो बहुत ज़रूरी है, और खान साहब को ये लचक का मुजाहरा जो है करना पड़ेगा, और इसके लिए सबसे बेहतरीन और बेस्ट ऑप्शन जो है इस वक्त अब वो आसिफ अली ज़रदारी हैं। आसिफ अली ज़रदारी साहब को डील का बादशाह कहा जाता है, और एतजाज़ अहसन साहब जो हैं उनको लग रहा है कि जो इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के ताल्लुकात जो कि कुछ बनते बनते मज़ीद बिगड़ गए हैं, इन मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त यानी कि बीच में एक पुल का किरदार अदा कर सकते हैं। और नाज़रीन ग्रामी, फिर इमरान खान ने कहा कि कैसे हो सकता है। इमरान खान ने एतजाज़ अहसन को कहा कि मैं कैसे उन चोरों के साथ, उन डाकुओं के साथ हाथ मिला लूँ जिन्होंने आवाम का लूटा हुआ पैसा, इस मुल्क का लूटा हुआ पैसा जो है बाहर मुंतकिल किया हुआ है, और मैं जिनके एहतसाब के नारे लगाता था, दावे करता था कि मैं एहतसाब करूँगा और आवाम को इंसाफ दिलाऊँगा, पाकिस्तान को इंसाफ दिलाऊँगा, और जो लूटा हुआ आवाम का पैसा है, आवाम के उस पैसे को पाकिस्तान वापस लेके आऊँगा, तो ये गद्दारी होगी मेरे वोटर्स के साथ, मेरे सपोर्टर्स के साथ और पाकिस्तानियों के साथ, पाकिस्तान की आवाम के साथ। खान साहब ने एतजाज़ अहसन को कहा कि नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता कि मैं उन चोरों के साथ जो कि अपने मुफाद की सियासत करते हैं उनके साथ हाथ मिलाऊं, और इस तरह से मेरा जो मैं ना सिर्फ गद्दारी करूंगा पाकिस्तान की आवाम के साथ, बल्कि पाकिस्तान के साथ भी गद्दारी करूंगा। नाज़रीन ग्रामी, आपको याद होगा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं, ये तो खैर खान साहब जब हुकूमत बन रही थी, इन लोगों की मखलूत हुकूमत यानी कि PDM की हुकूमत जब बनने जा रही थी और मुज़ाकरात की बातें हो रही थी, तो उसी वक्त इमरान खान ने कहा था कि वो ठीक है इस्टेब्लिशमेंट के साथ बात कर लेते हैं, लेकिन उसके लिए भी उन्होंने, आपको पता है, मशरूत
بات چیت کا انہوں نے کہا تھا، مذاکرات کا کہا تھا، مشروط اس میں کچھ شرائط تھی عمران خان کی، اور لیکن انہوں نے کہا تھا کہ وہ زرداری سے یا پھر نواز سے، شہباز حکومت سے اور نواز سے بات نہیں کریں گے. جی انہوں نے یہ واضح طور پر کہا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ اگر ان کو کوئی خوش فہمی ہے کہ میں ان لوگوں کے ساتھ بات کروں گا تو یہ خوش فہمی اپنے ذہن سے نکال دیں. میں اگر بات کروں گا تو صرف آرمی چیف کے ساتھ بات کروں گا، اور وہ بھی مشروط مذاکرات ہوں گے میرے، اس میں میری جو شرائط ہیں ان پہ پورا اترنا ضروری ہے. لیکن وہ تعلقات جو ہیں، جیسے میں نے کہا کہ ابھی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی لڑائی، پھر عدلیہ اور حکومت کی لڑائی، ٹھیک ہے. ہاں تو اسی کے پیش نظر عمران خان نے کہا کہ میں کیسے ممکن ہے کہ ہاتھ ملا لوں آصف علی زرداری سے. ناظرین کرام، جب یہ حکومت بن رہی تھی تو بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں ان کے کچھ زیادہ مطلب گڈ بکس میں نہیں ہے. نون لیگ اور بلاول کی کہیں نہ کہیں یہ خواہش تھی کہ وہ نون لیگ کو مائنس کریں اور نون لیگ کی حکومت کو ختم کرتے ہوئے عمران خان کے ساتھ مل کے کچھ اس طرح کا کوئی ملا جلا کوئی سیٹ اپ بنائیں جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی فائدہ اور خان صاحب جو ہیں ظاہر ہے ان کا بھی فائدہ ہو جائے گا. پاکستان کی سیاست میں اعتزاز احسن نے کہا عمران خان کو کہ اپنے دروازے اپنے لیے کھلوانے کے لیے آپ کو جو بند دروازے ہیں اس میں آپ کو بھی دروازے دوسروں کے لیے، ایسے لوگوں کے لیے جو کہ پل کا کردار ادا کر سکتے ہیں، وہ کھولنے ہوں گے. عمران خان ناظرین گرامی وہ ہیں جب حکومت بننے جا رہی تھی تو عمران خان نے کہا تھا کہ وہ آصف علی زرداری سے بات نہیں کریں گے. جیسے ہم پہلے بھی بتا چکے ہوں، عمران خان کی جو مقبولیت ہے وہ عوام کے ساتھ کیا ہوا وعدہ ہے کہ وہ عوام کو انصاف دلائیں گے، اس پاکستان کو انصاف دلائیں گے، اور عوام کا جو لوٹا ہوا پیسہ ہے وہ واپس لے کے آئیں گے. وہ چوروں اور ڈاکوؤں کا احتساب کریں گے، اور یہی اس عمران خان کی مقبولیت کا راز تھا. اور اسی اپنے نعرے پہ احتساب کے خان جو ہے اس کی جماعت اتنی مقبول ہوئی، عمران خان اتنا مقبول ہوا. عمران خان جو ہے وہ بالکل بھی مذاکرات کی طرف نہیں آ رہے. دوسری جانب ناظرین گرامی، بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری، کیا واقعی زرداری صاحب جو ہیں مذاکرات کے لیے، اگر اعتزاز احسن صاحب جو ہیں وہ بیچ میں ایک اہم رول پلے کرتے ہیں اور زرداری صاحب کو منا لیتے ہیں کہ وہ کوئی بیچ کا راستہ اختیار کریں، خان صاحب کو کچھ ریلیف ملے، اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے جو خراب تعلقات ہیں کچھ بہتر ہو جائے، تو زرداری صاحب جو ہیں اب وہ آپ کو پتہ یہ ڈیل کے بادشاہ ان کو کہا جاتا ہے، وہ ہمیشہ مفاہمت کی سیاست کرتے ہیں، اور زرداری صاحب کے ذہن میں کیا چل رہا ہوتا ہے یہ ان کے اپنے سگے بیٹے کو بھی پتہ نہیں ہوتا، نہ وہ کسی کو بتاتے ہیں. خیر اب یہ بہت اندر کی خبر تھی، اور اعتزاز احسن صاحب جو ہیں اب دیکھیں خان صاحب کو ایگری کر پاتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ خان صاحب نے تو واضح جواب دے دیا ہے کہ وہ ہرگز کسی کے ساتھ بھی بات نہیں کریں گے، ہاتھ نہیں ملائیں گے، مذاکرات کی طرف نہیں آئیں گے سوائے اسٹیبلشمنٹ پہ پاکستان کے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرٹ پہ جو عدلیہ کے ہوتے ہوئے فیصلے ہیں میں انہی کے پیش نظر رہا ہونا پسند کروں گا، بجائے اس کے کہ میں کسی کے ساتھ ہاتھ ملاؤں، کسی کے ساتھ مفاہمت کروں، کسی کے ساتھ مذاکرات کروں، کیونکہ اس طرح سے میری جو ہے عوام کے ساتھ، میرے ووٹر کے ساتھ، میرے سپورٹرز کے ساتھ غداری ہوگی، اور میں غداری نہیں کرنا چاہتا. ناظرین گرامی، عمران خان اور الیکشن کمیشن کی جو تیسری لڑائی میں آپ کو بتا رہی تھی وہ عمران خان اور الیکشن کمیشن کی لڑائی ہے. اور یہ لڑائی جو ہے آپ کو پتہ ہے یہ الیکشن کمیشن نے بھی عمران خان کی پارٹی کو متاثر کرنے اور ڈیمیج کرنے میں کوئی بھی ہاتھ جو ہے وہ کوئی بھی کسر جو ہے وہ نہیں چھوڑی ہے. سافر کے بعد عمران خان بڑی پر امید بھی ہیں، پر اعتماد بھی ہیں کہ نہیں اب وہ بڑی جلدی توشہ خانہ کیس میں بھی بری ہو جائیں گے، عدت میں نکاح کیس کا فیصلہ بھی آ جائے گا. لیکن اعتزاز احسن صاحب جو ہیں جو کہ ایک منجھے ہوئے قانون دان بھی ہیں، سینئر قانون دان بھی ہیں، انہوں نے تمام تر صورتحال کو بھانپ لی ہے. ان کو لگ رہا ہے کہ یہ جو عدت میں نکاح کا کیس ہے جو کہ دوسری عدالت میں لگا دیا گیا ہے، یہ اب اس کو لٹکایا جائے گا. القادی ٹرسٹ کیس ایک اہم فیصلہ، اس پہ بھی ابھی آنا باقی ہے جس کو کہ ہم ہرگز نگلیکٹ اگنور نہیں کر سکتے ہیں. اس معاملے کو بھی لٹکایا جائے گا اور کوشش کی جائے گی حتی الامکان کہ عمران خان جو ہے جیل سے باہر نہ آئے. ناظرین گرامی، اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس وجہ سے کافی پر امید ہے. عوام کو ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا لیا ان لوگوں نے. وہ اس طرح سے مہنگائی کم جو ہے بظاہر ایک رونا رویا جا رہا ہے، ایک راگ لاپا جا رہا ہے، خاص طور پہ پنجاب کے اندر جو ہماری سی ایم پنجاب ہیں ان کی طرف سے کہ مہنگائی کی ریشو کم ہوئی ہے، عوام کو ریلیف دیا جا رہا ہے. LPG جیسے سستی کی گئی، پیٹرولیم مصنوعات سستی کی گئی، بجلی کی قیمت آج بھی 2 روپے تقریباً، ابھی میں بریکنگ نیوز کر کے آئی ہوں، 2 روپے فی یونٹ بڑھا دی گئی ہے. اور ایک جانب وہ قیمت کم کرتے ہیں تو ڈبل ادھر دوسری کہیں نہ کہیں بڑھا دیتے. بہرحال عوام کو ظاہر ہے لالی پاپ دینا ہے، ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا ہے. تو یہ دورہ چین جو ہے
वज़ीर आज़म पाकिस्तान अल्लाह खैर करे आज चीन पहुँच चुके हैं। ये दौरा जो है ये बड़ी अहमियत का हामिल है और इस्टेब्लिशमेंट की कोशिश है कि अभी भी ये हुकूमत जो है ये सर्वाइव करे, और हुकूमत को सर्वाइव कराने के लिए अभी इस्टेब्लिशमेंट जो रोल प्ले कर रही है वो रोल वाज़े तौर पे नज़र आ रहा है। IMF के साथ डील हो, चाहे महंगाई में एक लॉलीपॉप कह लें, इससे जो कमी है जिसका रोना रोया जा रहा है हुकूमत की तरफ से वो हो, या फिर दूसरी जानिब सिफारती ताल्लुकात हों, फिर जो अभी वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब का दौरा चीन है इसका भी अभी बड़ा राग पीटा जाएगा। आप देखिएगा आइंदा आने वाले दिनों में कि बड़ी अच्छी हमारे कुछ मुआहदे जो हैं साइन हुए हैं, कुछ डील्स हुई हैं, इसका फ़ायदा होगा ये वो। तो ये बज़ाहिर सूरत हाल है। एतज़ाज़ एहसन साहब को वाज़ेह तौर पर इमरान खान ने कह दिया है कि नहीं, हाथ नहीं मिलाएंगे उन चोरों और डाकुओं के साथ जिनके एहतसाब का उन्होंने वादा किया था आवाम के साथ। तो अभी का मेरा वीलॉग देखने के लिए बहुत शुक्रिया। मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी किया कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपनी दुआओं में मुझे याद रखा कीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह।